अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम फ़र्द जुर्म के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ मलिक। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम का बुनियादी मकसद है नशे की ख़रीदो फ़रोख्त और इसके इस्तेमाल से होने वाले नुकसानात के बारे में आपको आगाह करना। नशावर अशिया को कैसे तैयार किया जाता है और इसके इस्तेमाल से सालाना कितने अफराद मौत की वादियों में उतर जाते हैं। कानून नाफज करने वाले अदारे इंसदाद मंशियात के लिए क्या हिकमत अमली इख्तियार कर रहे हैं, इस बारे में नाजरीन को मुकम्मल तौर पर आगाही फराहम करना हम अपनी ज़िम्मेदारी समझते हैं। हो सकता है इस छोटी सी काविश से किसी की ज़िंदगी बच जाए। तो दिखाएंगे एक ऐसी खसूसी रिपोर्ट जो कि टीम फ़र्द जुर्म ने इंतहाई मेहनत से तैयार की है। इस रिपोर्ट में टीम फ़र्द जुर्म ने बताया है कि शहर लाहौर के कौन कौन से इलाके हैं जहां पर मंशियात की ख़रीदो फ़रोख्त होती है और जहां मंशियात इस्तेमाल करने वाले अफराद कसरत से पाए जाते हैं। साथ एक ऐसा नौजवान है जिसकी उम्र 28 बरस है, नशे जैसी मुज़िलत में मुब्तला है, लेकिन इत्मीनान की बात यह है कि वापस अपनी ज़िंदगी की जानिब आ रहा है, नशे को ठुकरा रहा है, ज़िंदगी को अपना रहा है। इससे बात करते हैं, इसी से पूछते हैं किस तरह वो इस लानत का शिकार हुआ। कैसे हैं आप? जी ठीक ठाक। क्या करते हैं? नशा पढ़ते हैं? जी पढ़ता हूँ। क्या क्वालिफिकेशन थी? ICS उसके बाद के बाद बस छोड़ दी, कॉलेज में नशे पे लग गया। किस चीज़ का नशा शुरू हुआ? वाइट क्रिस्टल, कैसे वाइट क्रिस्टल? दोस्तों की सोबत में। किस तरह इसका शिकार हुआ? बस एक दिन इसी तरह दोस्त बैठे हुए थे, किस उनके तरह? साथ ट्राई इसी किया। तरह? हाँ जी, अच्छा, फिर? कॉलेज के बाद बैठे थे तो उनके साथ नशा ट्राई किया और उसमें लग गया। फिर बर्बादी शुरू हो गई। फिर मैंने बिज़नेस वगैरह भी किया, पापा को कह के बिज़नेस शुरू करवाया अपना, फिर वो भी तबाह कर दिया। इसी तरह चलता रहा नशा। कितना अरसा नशा किया? कितने साल? 10 साल। यानी आज आप 28 साल के हैं तो 19 साल की उम्र में आपने जी। नशा शुरू। कॉलेज की उम्र थी ना। ये जो 10 साल गुजरे, जी, बहुत कुछ खोया, क्या सबक हासिल किया? कुछ भी नहीं मिला। सबक क्या हासिल? अपना टाइम भी ज़ाया किया और पैसे वगैरह भी ज़ाया किया, बिज़नेस ज़ाया किए, दुबई चला गया बाबा को कह के, तो वहाँ से भी वापस आ गया इसके पीछे ही। फिर अब इस तरह करते करते इस दायरे में आया। वो जो दोस्त आपके साथ नशा करते थे या जिन्होंने आपको इसकी लत लगाई, वो कहाँ हैं आप? कई मर गए। आप बच गए, अल्लाह ताला ने आपको अल्लाह ताला ने ज़िंदगी दी। क्या कहते हैं आप? नशा एक कैद है कहर है, जी, इससे बचना है। इससे बचना। हम अक्सर अब लोगों को क्या कहोगे जो आपकी उम्र के हैं, फिर ये आजकल के जो नौजवान हैं जो एक इसको स्टेटस समझते हैं कि वो निकले बाहर इस कैद से, और ख़ुद नहीं निकला जा सकता। इसके लिए इलाज की ज़रूरत है। ये एक बीमारी है नशा, कैद भी है और बीमारी भी। अच्छा, जब आपने नशा शुरू किया जी तो शुरू में तो आप खुद को सुपीरियर समझते जी, होंगे, तब बंदा इस तरह ही समझता। फिर आहिस्ता आहिस्ता क्या तासुरात थे, क्या फिर एहसास? कैद में जकड़ा जाता है, फिर मजबूर हो जाता है कुछ भी करने से पहले। हर चीज़ के लिए इसकी ज़रूरत है, नशा करके ही कुछ करना है, उसके अलावा कोई कुछ नहीं होता। काम भी नहीं कर सकते, जो काम करते हैं वो बिगड़ जाता है। पढ़ाई भी बिगड़ गई है, पढ़ाई भी, ना कोई हुनर हासिल किया, घर वाले अलग से परेशान। घर वाले अलग से परेशान, घर वाले मरते फिरते हैं। अब जब अब आहिस्ता आहिस्ता वापस आ रहे हो रिटर्न अपनी जी, ज़िंदगी की जी। तरफ, तो क्या फीलिंग है? क्या बहुत अच्छा फील होता। तमाम रिश्तेदारों ने छोड़ दिया, दोस्तों ने छोड़ दिया जब नशे की लत लगी, जो अच्छे थे, जो नहीं करते थे, वो तो ज़ाहिर है छोड़ देते हैं, जो करते हैं वो साथ रहते हैं। तो अब आहिस्ता आहिस्ता सब ने दोबारा मिलना शुरू कर दिया। जी अब वालिदैन खुश हैं। जी। तो अब जब खैर से आप ठीक हो जाओगे, नशे से मुकम्मल तौर पे आप छुटकारा हासिल कर लोगे, तो फिर दोबारा नहीं करूँगा। नशे का इस्तेमाल कब और कैसे किया? दोस्तों की सोबत थी या कोई और वजह थी? एक और जवान मेरे पास बैठा है जो नशे का आदी था, अब वो नशे को छोड़ रहा है। मैंने था पे ज़ोर दिया है क्योंकि मुझे उम्मीद है अपनी नौजवान नस्ल से कि इस मूसी लानत से वो एक दिन ज़रूर अपनी जान छुड़वाएंगी। क्या हाल है? ठीक ठाक। कितनी उम्र है आपकी? 30 साल। 30 साल। 30 साल। क्या क्वालिफिकेशन है? मैट्रिक। कब से नशा कर रहे हैं?
میں 2014 پہ 2014 سے ٹھیک ہے. اتنی چھوٹی عمر میں نشہ شروع کر دیا. بس کیا کریں, تھوڑے سے خیریت تھی فیملی ایشوز وغیرہ بھی تھے کچھ. تو نشہ کرنے سے وہ فیملی ایشو ختم ہو گئے؟ نہیں ختم تو نہیں ہوئے, وہ بس زندگی کے ساتھ ساتھ چلتے رہے ہیں, وہ بھی اب ختم ہو رہے ہیں ساتھ. اپنا بھی وائنڈ اپ کیا ہوا ہے. پہلی بار کس چیز کا نشہ کیا تھا؟ پہلی بار میں نے ہیش کا کیا تھا. ہیش کہاں سے لے لی آپ نے؟ اس وقت آپ کی عمر ہوگی تقریباً 16 سال. ہاں میں بھی سوچ تو سا کہاں سے لی ہیش؟ بس گیدرنگ ایسی مل گئی کہ اس گیدرنگ میں بیٹھے ہیں آہستہ آہستہ, سادہ پینے کے بجائے کہ وہ ساتھ ساتھ ہیش بھی ساتھ ملی, پھر وہ بھی ٹیسٹ کیا. ایسے بڑھتے بڑھتے بڑھ گیا. اچھا, ہیش کا نشہ کیا دوستوں میں بیٹھ کے؟ دوستوں میں بیٹھ کے. تو پھر اس کے بعد یہ ساتھ یہ بھی دوسرا آہستہ آہستہ بڑھنے سے بڑھ گیا نا ادھر. تو ماشاءاللہ پھر اب ہم ادھر آئے ہیں. ادھر آ کے ہم نے اپنے آپ کو ریکور اچھا, کیا. ہیش کے بعد پھر کون سا نشہ شروع کیا؟ آئس کی تھی. آئس شروع کی؟ جی, آئس کب پینی شروع کی؟ آئس پینی شروع کی تھی میں نے 2017 میں. کہاں سے لیتے تھے یہ نشہ؟ یہ جب ماحول یا دوستوں میں بیٹھے ہوتے تھے اس وقت ہم دوستوں کے ملنے جلنے سے ایک دوسرے سے منگوا لیتے تھے کہیں سے بھی. جب نشہ کرتے تھے تو کیا فیل ہوتا تھا خود کو؟ اب سپر مین؟ نہیں سپر مین نہیں, بالکل ہی کہ سائڈ ہو جاتے تھے. سکون کہ اپنی زندگی میں کہ ٹینشنیں بڑھی ہیں بڑھ رہی ہیں تو اس کو سکون میں لانے کے لیے. مگر وہ سارا غلط ہے. یہ سب کچھ کہیں نہ کہیں اس سے سائڈ ہو جانا, سکون ہو جانا, یہ سب غلط ہے. نہ ایسا ہوا کبھی. ٹھیک ہے. اچھا, جب نشہ شروع کیا تو آپ کو کسی نے روکا نہیں؟ نہیں, مجھے کسی نے روکا نہیں. ماحول ایسا تھا, محفل پہ ڈپینڈ کرتا تھا کہ کچھ روکے, کوئی رائٹ لیفٹ والا گائیڈ کرے, کچھ ایسا نہیں تھا. واحد گھر والے. ٹھیک ہے. پیسے کہاں سے آتے تھے؟ پیسے میں اس وقت اپنا محنت کرتا تھا. میں پراپرٹی کا کام کرتا تھا. 16 سال کی عمر میں پراپرٹی کا کام؟ جی, میں نے پہلے کپڑے کا بھی کام کیا. ٹھیک ہے. اس کے بعد میں نے ایکسپیرینس ہوٹلنگ کا کیا ماموں کے ساتھ. پھر اس کے ساتھ میں نے پھر یہ پراپرٹی کا کام کیا ساتھ. محنت اپنی سے کیا میں نے جو بھی کیا. محنت نشے کے لیے کرتے تھے؟ نہیں, گھر والوں کے لیے کرتا تھا اور اپنے لیے محنت کرتا تھا. مگر جب ایسی گیدرنگوں میں بیٹھا تو پھر پیسے دینا بھی گھر چھوڑ دیے. تو پھر میں نے بھی اپنی پاکٹ منی جو میں اپنی سیو کرتا تھا اور وہ استعمال ہوتی تھی. تو اب کیا فیل کر رہے ہیں نشہ چھوڑ کے؟ اب بہت اچھا کی کوشش جو کر رہے ہیں میں بہت اچھا فیل کر رہا ہوں. واپسی آ گیا ہوں میں. ٹریک سینٹر اس لیے آیا ہوں. بہت اچھا لگا. عارضی ہے کہ مستقبل پکی ہے. اچھا, کیا میسیج دو گے آپ آج کل کے لڑکے اور لڑکیوں کو جو کہ نشہ کرتے ہیں؟ ان چیزوں سے بچیں اور دور رہیں, اور یہ سیف سائڈ ہونا چاہیے ان چیزوں سے, اور بہتری کی طرف آنا چاہیے. باتیں سنی آپ نے نشے میں مبتلا 2 نوجوانوں کی, انہوں نے اپنی داستان سنائی. خوشی کی بات یہ ہے کہ وہ اب زندگی کی طرف واپس آ رہے ہیں. یہاں سے ہم رخ کریں گے ڈاکٹر عمران جتوئی کی طرف اور ان سے پوچھیں گے کہ وہ کس طرح نشے کے عادی افراد کا علاج کرتے ہیں, کس طرح وہ منشیات کے عادی افراد کو ٹریٹ کرتے ہیں. منشیات کا استعمال ایک ایسا ناسور جو ہماری نوجوان نسل کو انتہائی تیزی سے کھا رہا ہے. پہلے ایک مخصوص طبقہ اس کا عادی تھا, اب تو بچے, خواتین بالخصوص, وہ بھی اس کا استعمال کرتے دکھائی دیتی ہیں. کیا کہیں گے اس بارے میں؟ بڑا اچھا سوال ہے جی آپ کا. اور اس میں سب سے بڑا جو ہے نا وہ ایلیمنٹ ہے کہ ایک دوسرے کو یہ جو دیکھا دکھائی والا کنسیپٹ ہے کہ اچھا وہ کر رہا ہے یا میں اس کو کر لیتا ہوں شغل کے طور پہ پھر میں چھوڑ دوں گا. پاکستان کے اندر جتنے بھی لوگ یا بچیاں یا بچے ڈرگز لیتے ہیں نا, ان میں بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو بایولوجیکلی اس بات کا آئیڈیا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کی باڈی کے اندر ڈرگز کی پوٹینشل ہے. کوئی بھی شخص جو ایڈکٹ ہوتا ہے نا, وہ جب پہلی ڈوز لے لیتا ہے تو وہ اس کو پلیئر بہت دیتی ہے. جب اس کو وہ پلیئر دیتی ہے تو وہ فزیکلی ایکٹیو فیل کرتا ہے اپنے آپ کو, سائیکلوجیکلی ایکٹیو فیل کرتا ہے اپنے آپ کو. وہ آدمی جو بیٹھ کے اسٹڈی کرتا ہے اور وہ 12-14 گھنٹے پڑھتا ہے, وہی وہ جب انفلنس میں آ کے وہ اس چیز کو اسٹڈی کرتا ہے تو وہ 2-4 گھنٹے کے اندر وہ پورے کے پورے جو سبجیکٹ ہیں وہ ان کو یاد کر لیتا ہے. تو وہ اس چیز کو بڑا ایزی سمجھتا ہے کہ یار یہ تو کوئی ایشو نہیں ہے, میں اپنے کچھ ٹائم تک اس کو یوز کرتا ہوں. جب کچھ ٹائم تک اس کی جو متھ ہے نا کہ کچھ ٹائم تک اس کو میں یوز کروں گا اور اس کے بعد اس سے نکل جاؤں گا, نکل نہیں سکتا. پھر اس کے اندر وہ نشہ اس کو اپنے کنٹرول میں کر لیتا ہے. اب ایک نشہ ہے آئس کے نام سے, جس کو دیکھو وہ آئس کا شکار نظر آ رہا ہے. یہ کیا ہے اور کیسے اس سے چھٹکارا ممکن ہے؟ آئس پینے والا بندہ جب ڈرگ انڈیوس سائیکوسس میں چلا جاتا ہے تو وہ اپنے سوچنے اور سمجھنے کی جو صلاحیت ہے وہ اس کی متاثر ہو جاتی ہے. اس میں وہ اپنے آپ کو ایک سپیریئر کے طور پہ سمجھتا ہے. اس کو لگتا ہے کہ لوگ مجھے مارنا چاہتے ہیں یا مجھے کڈنیپ کرنا چاہتے ہیں. میرے پاس بہت سے ایسے
سورسز ہیں جو لوگ مجھ سے وہ لینا چاہتے ہیں، تو اس ڈیفنس میں وہ آ کے اپنے آپ کو ڈیفنس کے لیے وہ کسی دوسرے کو کسی بھی طرح کا کوئی نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، اس کا علاج کیا ہے؟ کیسے اس سے جان چھڑائی جا سکتی ہے؟ اس کے لیے ان کو پراپر ریہیبلیٹیشن پروسیس سے گزارنا پڑتا ہے، یعنی کہ انڈور ٹریٹمنٹ لانا پڑتا ہے ان کو، اور جب انڈور ٹریٹمنٹ میں آتے ہیں تو اس کے لیے پھر ایک پوری ٹیم ہے جو ان کو ڈیل کرتی ہے، جس میں کیا سمجھتے ہیں کہ منشیات کے استعمال میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے یا کمی دیکھنے میں آ رہی ہے؟ نہیں، اضافہ ہو رہا ہے جی۔ کیا وجہ ہے اس کی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے اپنے ہم اگر اپنے گھر کی بات کریں نا، تو ہمارے اپنے جو پیرنٹس ہیں جن کے بچے ہمارے پاس آتے ہیں، وہ خود ایک سٹگما کے اندر ہوتے ہیں، ان کو خود ایک ڈینائل ہوتا ہے کہ کوئی بھی پیرنٹس اس بات کو ایکسیپٹ نہیں کرتا کہ ساڈا بچہ بھی نشہ کر سکتا ہے۔ ہماری نوجوان نسل جس میں بچیاں اور بچے شامل ہیں، اس طرح ادھیڑ عمر افراد مرد و خواتین میں نشے کی شرح کیا ہے؟ نشے کی پاکستان کے اندر اگر میں کہوں تو میرا خیال ہے کہ کوئی 1.5 یا 2.5 کروڑ کے قریب جو آبادی ہے نا وہ ڈرگز لیتی ہے۔ 1 کروڑ آبادی کو نشے کا علاج جو ہے نا وہ ان کو ملتا ہے، باقی جو 1.5 کروڑ آبادی ہے، یہ سائنٹیفک آپ کو میں بات بتا رہا ہوں، ان کو علاج نصیب ہی نہیں ہوتا۔ باتیں سنی آپ نے ڈاکٹر عمران جتوئی کی۔ ایک واضح پیغام والدین کے نام: موبائل فون پہ توجہ کم دیں، ٹی وی ڈراموں پہ توجہ کم دیں، زیادہ توجہ اپنے بچوں پہ دیں، انہیں وقت دیں، ان کے مسائل سنیں، ان کی پریشانیاں سنیں۔ سال میں شہر لاہور کے اندر کتنے شہری ہیں جو موت کی وادیوں میں اترتے ہیں؟ اس بارے میں ہم بات کریں گے ایدی سینٹر لاہور کے انچارج محمد فیصل سے۔ اگر میں بات کروں فگر کی کہ کتنی لوگ ہر سال ملتے ہیں یا ہر ماہ ملتے ہیں، تو فیاض صاحب آپ بالکل حیران پریشان ہو جائیں گے کہ ہر سال یہ فگر بڑھتا جا رہا ہے۔ اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ڈرگ یہ لوگ تو لے رہے ہیں، مسئلہ یہ ہے کہ جو لوگ ان کو دے رہے ہیں ان کو روکنا چاہیے۔ آپ دیکھیں گے یہ میٹرو کے پلوں کے نیچے، اورنج لائن کے ٹریک کے نیچے، یہ مسلم ٹاؤن موڑ اتنا پرائم علاقہ ہے، یہاں پہ لوگ بیٹھے ٹیکے لگا رہے ہیں۔ تو اس طرح کے روڈوں کے اوپر جہاں سے تمام مین شاہراہیں یہ مین شاہراہیں ہیں، اور یہاں پہ لوگ اس طرح کے کام کر رہے ہیں کہ ان کو روکنے والا کوئی نہیں ہے۔ تو اگر فگر کی بات کریں سر، تو 2023 کے اندر تقریباً جو ہے 654 یعنی 654 لوگ جسٹ نشے کے عادی لوگ جن کی ڈیتھس ہوئی تھی، جن کو ہم نے ایدی فاؤنڈیشن نے اٹھایا تھا، پھر ڈیڈ ہاؤس میں جمع کرایا، ان کی تدفین بھی کی۔ یعنی ایک سال میں 654 افراد نشے کی زیادتی کی وجہ سے موت کی وادیوں میں اتر گئے، اور آپ نے ان کی تدفین کی۔ جی بالکل۔ پولیس کی جانب سے کیا کارروائی کی گئی؟ سر پولیس کی جانب سے کارروائی یہ ہوتی ہے کہ وہ دیکھیں ایدی فاؤنڈیشن خود سے نہیں اٹھاتا جا کے، وہ پولیس کی مدعیت میں ہی جا کے اٹھاتا ہے۔ تو پولیس ہمیں کال کرتی ہے، ہم وہاں پہنچ جاتے ہیں، ہم ان کو بلاتے ہیں، وہ اپنا فورینسک کرواتی ہے، جو لیگل طریقہ کار ہے وہ اپنا پورا کرتی ہے، اور پھر ہمارے حوالے کرتے ہیں، ہم ڈیڈ ہاؤس میں جمع کروا دیتے ہیں جا کے۔ اس کے بعد پھر اشتہار شروع ہوگا، جو اخبار میں کٹنگ کلاسیفائڈ طریقے کا اشتہار ہوتا ہے وہ دے دیتے ہیں، اور اس کی شناخت کر لی جاتی تھی، کسی کی نہیں ہوتی تھی، تو ایک اسپیسیفک ڈیز کے بعد اس کا پوسٹ مارٹم کر کے اور اس کو دفنات عیدی کے حوالے کر دیا جاتا ہے۔ 654 لاشیں تو ہوگی 2023 کی، اور اگر ہم 2024 کے ان 7 ماہ کی بات کریں تو اب تک کتنی لاشیں عیدی نے تدفین کی ہے؟ جی بالکل، اب تک جو ہے 378 ڈیڈ بوڈیز جو ہیں اب تک اس منتھ جو ابھی چل رہا ہے آج کے دن تک یہ ڈیڈ بوڈیز جو ہیں وہ ہو گئی ہوئی ہیں۔ تو ابھی ڈیڈ ہاؤسز کے اندر بھی ڈیڈ بوڈیز پڑی ہوئی ہیں، اور ہمیں آپ حیران ہو جائیں گے کہ فیاض صاحب کہ ہمیں ڈیلی کی کبھی 6-6 7 ڈیڈ بوڈیز بھی ملتی ہیں، اور ہم ہر ہفتے اسی طرح کی ڈیڈ بوڈیز جو ہیں وہ دفناتے ہیں، کوئی 12 دفنا رہے ہیں، کبھی 13 دفنا رہے ہیں، اور آج کے دن ہم 14 ڈیڈ بوڈیز جو ہیں وہ دفنا رہے ہیں۔ اچھا فیصل، مجھے یہ بتائیے گا کہ زیادہ لاشیں جو ہیں وہ کن مقامات سے ملتی ہیں؟ جی بالکل، آپ فیصل یہ ہے کہ جو مقامات ہیں وہ تو داتا دربار ہے، مشہور و معروف علاقے ہیں جہاں سے یہ ملتی ہیں۔ داتا دربار ہو گیا، بادامی باغ ہو گیا، لاری اڈا ہو گیا،
اور اب جو ہے وہ کبھی کبھی کیمپس پل جو نہر والا کیمپس ہے ان کے نیچے سے بھی ملی ہیں، اور آپ سوچ سکتے ہیں کہ یہ روڈ ہر طرح کے لوگ یہاں سے گزرتے ہیں سر، اور یہاں سے بھی ڈیڈ باڈیز مل رہی ہیں، اور اس کے علاوہ بادامی باغ اور اس طرح کے جو علاقے ہیں وہاں سے یہ ڈیڈ باڈیز ملتی ہیں۔ اچھا فیصل، کس نوعیت کے نشے کے عادی آپ کو زیادہ ملتے ہیں افراد؟ دیکھیں جب ڈیڈ باڈیز ہوتی ہیں ہم یہ تو نہیں کر سکتے کہ کون سا نشہ اس نے کیا ہے، لیکن زیادہ تر جو ہم دیکھتے ہیں جب وہ کر رہے ہوتے ہیں، میں وہی آپ ہی کی نظر ہاں تو وہ دیکھ رہے ہیں تو وہ زیادہ تر نشہ جو ہوتا ہے یا وہ سمت بونڈ ہوتی ہے وہ نشہ ہوتا ہے، یا پھر اور کئی طرح کے نشے ہیں، اب اس کو میں فگر آؤٹ نہیں کر سکتا کتنے ہیں، لیکن نشہ انہوں نے کافی ٹیکے جو لگاتے ہیں اپنی وینز کے اندر۔ آپ ہم جب ڈیڈ باڈی اٹھاتے ہیں نا، ان کی جو وینز جو ہوتی ہیں ان پہ نشان ہوتے ہیں، تو وہ ٹیکے لگانے والا جو نشہ ہے وہ بہت زیادہ ہے یہاں پہ۔ اچھا، جب آپ کی جانب سے یہ اعداد و شمار متعلقہ اداروں کو دی جاتے ہیں، پولیس کو، جو دیگر ادارے کے بھی، ایک سال میں شہر لاہور کے اندر 654 افراد نشے کی زیادتی کی وجہ سے مارے گئے ہیں، ہلاک ہو گئے، تو وہ اس پہ کوئی ایکشن، کوئی کارروائی نہیں کرتے؟ بڑا اچھا سوال کیا سر آپ نے۔ میں بتا دوں کہ مجھے کافی عرصہ ہو گیا یہاں پہ عیدی فاؤنڈیشن کے 2005 کے اندر آیا تھا، اور اب تک تقریباً کبھی بھی پولیس نے ہم سے اس فگر کے لیے رابطہ ہی نہیں کیا۔ اچھا، جب آپ لاشیں اٹھاتے ہیں وہ نامعلوم ہوتی ہیں، ان کی شناخت نہیں ہوتی، تو ان کی شناخت کے لیے کیا اقدامات کرتے ہیں؟ جی 2023 کے شروع سے یہ سسٹم نہیں تھا ہمارے پاس، یہ وہی روایتی جو سسٹم تھا کہ ان کے فرینزک کر لیا، پھر اشتہار شرح ہوا دے دیا، ان کی وہ ہو رہا ہے، شناخت ہو رہی ہے یا نہیں، بہت ریئر کیس ہوتے ہیں جن کی شناخت ہوتی تھی۔ تو یہ بائیو میٹرک جو سسٹم ہے یہ بڑا ہی زبردست اور بہت ہی کم عرصے کے اندر جو ڈیڈ باڈیز کی شناخت نہیں ہو پاتی یا شناخت ہوتی نہیں ہے، وہ ان کا یہ ہوتا ہے کہ ہم ان کے بائیو میٹرک لیتے ہیں، جس علاقے سے ہمیں ملے، زیادہ تر یہ ڈیڈ ہاؤس میں چلی جاتی ہیں تو ہم وہاں پہ جا کے ان ڈیڈ باڈیز کی بائیو میٹرک کر لیتے ہیں، جیسے میون ڈیڈ ہاؤس ہو گیا، جناح ہو گیا، جرنل ہو گیا۔ بائیو میٹرک کرنے کے بعد وہ ڈیٹا ہم بھجوا دیتے ہیں نادرا کے پاس۔ جب نادرا کے پاس ایک چیز چلی جاتی ہے، جب بائیو میٹرک نادرا کے پاس چلی جائے گی ڈیڈ باڈیز کی، تو نادرا یہ کرتا ہے پھر ان کو میچ کرتا ہے کہ آیا ان کا خاندان ٹری جو ہے یا جو بھی ان کے سسٹم ہے اس میں سے میچ کرتا ہے، اور ان کا میچ ہو جاتا ہے۔ زیادہ تر لوگ جو ہیں ان کی شناخت ہو جاتی ہے، وہ پھر نادرا ہمیں ان کا رزلٹ دیتا ہے، ان کے فون نمبر، ان کے کسی ورثہ کا نمبر، ان کا ایڈریس، ہم پھر اس ایڈریس پہ اطلاع کرتے ہیں، ان کو فون کرتے ہیں، وہ آ کے ڈیڈ باڈیز لے جاتے ہیں۔ تو یہ ایک میں کہتا ہوں کہ پہلے کی بنسبت جو ہے کبھی ہوئی نہیں، ہمیں میانی صاحب قبرستان بھر گئے اور اسی وجہ سے، تو یہ ایک اچھا سسٹم ہے جس کی وجہ سے جو ڈیڈ باڈیز ہیں کم از کم ان کے ورثہ تک پہنچ جاتی ہیں۔ بات سنی آپ نے انچارج عیدی سینٹر لاہور محمد فیصل کی، نشے کے استعمال کو روکنا ہوگا، نشے کی فروخت کو روکنے کے لیے جہاد کرنا ہوگا۔ کوئی شک نہیں ہے کہ جیسے جیسے سائنس نے ترقی کی ہے ویسے ویسے منشیات اور اس کے استعمال کے طریقے نت نئی شکلوں میں سامنے آ رہے ہیں۔ چرس، ہیروئن، افیم، گانجا، کوکین اور حشیش کے بعد اب مارکیٹ میں ایک نیا نشہ متعارف ہوا ہے جسے آئس کا نام دیا گیا ہے۔ اس جان لیوا نشے کے کیا نقصانات ہیں، کیسے ہماری نوجوان نسل اس کی عادی ہو رہی ہے، اس حوالے سے ہم بات کریں گے کنسلٹنٹ انسداد منشیات سید ذوالفقار شاہ سے۔ آئیے ہمارے ساتھ، اس حوالے سے ہم بات کریں گے کنسلٹنٹ انسداد منشیات مہم سید ذوالفقار شاہ سے۔ شاہ جی بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی ٹائم دیا۔ چرس اور شراب سے شروع ہونے والا آئس تک پہنچ گیا، کیا کہیں گے؟ جب میں نے اس کمپین کا آغاز کیا لاہور میں، اس وقت چرس تھی اور ہیروئن کا بھی نیا نشہ آیا تھا۔ ہیروئن ایک طاقتور نشہ تھا کہ جس کی یہ کہا جاتا تھا واپسی ممکن نہیں ہے، لیکن وقت نے وہ بالکل غلط ثابت کیا۔ آہستہ آہستہ دیکھا کہ 2016-15 میں ایک نیا نشہ متعارف ہوتا ہے، اسے لوگ آئس کا نام دیتے ہیں۔ کیا سمجھتے ہیں کہ منشیات کا استعمال اس قدر اضافہ کیا وجوہات؟ 2017 میں جب آئس پہ میں نے پہلی بار بولنا شروع کیا میڈیا پہ کہ 5 سال کے بعد یہ ہمارے لیے ایک بڑا تھریٹ ہوگا، اس وقت آئس کی قیمت 5 سے 6 ہزار روپے تھی، اور آج آئس کی قیمت 1500-1300، جو سڑک پہ بیٹھا وہ بھی آئس استعمال کر رہا ہے۔ اور جو آپ نے بات کی ہے کہ کیا وجہ ہے،
वजह मैं समझता हूँ कि हर एक के अंदर ना डर और खौफ है। मैं समझता हूँ, मैंने सियासतदानों को भी देखा है, उनके अंदर भी डर और खौफ है। मैं कई बार कह चुका हूँ, और जिन्होंने इसको ख़त्म करना है उनके अंदर भी डर और खौफ है कि पता नहीं क्या होगा। आप देखें, आज इस वक्त जो गवर्नमेंट के दादोशुमार हैं, 2013 में 67 लाख लोग अफराद नशा करते, 10 साल के बाद अभी तक सर्वे नहीं हुआ, उसी में कहा गया कि 0.5% इजाफा कर लें। और बीइंग एज एक्सपर्ट मैं कह सकता हूँ 10 मिलियन, 1 करोड़ बंदा, ये इससे भी ज़्यादा आप नया सर्वे कर लें, वो इतनी तादाद है। नशे का आगाज़ कैसे होता है? देखिए, नशे के आगाज़ की बहुत सी वजूहत, मैं वही जानना दोस्तों की बुरी सोबत है, दोस्तों का प्रेशर है, फैमिली इनहेरिटेड चीज़ें हैं, अनएम्प्लॉयमेंट है, जॉब नहीं मिलती, डिग्री लेके हाथ में आप फिर रहे हैं, 20 लाख रुपये घर वालों ने लगाया है, जॉब नहीं मिलती, बच्चे ऑलरेडी पहले नशा कर रहे हैं, स्ट्रेस है फैमिली का कि जी हमारे रिश्तेदारों के बच्चों ने इतने नंबर ले लिए, तुमने इतने नंबर लिए। आप क्या समझते हैं कि हर साल औसतन कितने अफराद का इजाफा होता है मंशियात के इस्तेमाल के हवाले से? सर, आपके जो मुल्क के सियासी हालात और माशी हालात है ना, इसकी वजह से आप अगले 2 सालों में देखिएगा कि आपके मुल्क में, अभी तो मैं 10 मिलियन कह रहा हूँ ना, इसमें एकदम इजाफा होगा, ये तकरीबन 2-3 मिलियन और लोग बढ़ेंगे। बात सुनिए आपने सैयद जुल्फ़कार शाह की। उनका कहना है कि मंशियात के इस्तेमाल को रोकने के लिए ज़बानी जमा खर्च की बजाय अमली इक़दामात करने होंगे। मेरे साथ मौजूद हैं DSP ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट मियाँ जसीम अहमद, जो कि ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट के इंसदाद मंशियात सेल के इंचार्ज भी हैं। मियाँ साहब, एक अलग सेल बन गया, आप उस सेल के इंचार्ज हैं, उसके बावजूद मंशियात फरोशी वैसे ही है जैसी पहले थी, इसमें कितनी हकीकत है? अब तक जितने भी बड़े बड़े गैंग्स हैं जो मंशियात फरोश हैं, उनमें से कुछ को हमने गिरफ़्तार कर लिया है, कुछ डर और खौफ की वजह से बरोने मुल्क जा चुके हैं, जिनके बारे में भी हम अपने जो कानूनी जो राय है हम वो लेके तो उनको गिरफ़्तारी के लिए सर्च वारंट लेके जाना चाहते हैं और पकड़ेंगे भी इंशाल्लाह। मेरे यूनिट ने और मैंने, मेरी टीम ने अब तक अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 12-14 मन के करीब हमने चरस पकड़ी है, 6-7 मन के करीब हमने अफीम पकड़ी है, लगभग 70 kg के करीब हेरोइन पकड़ी है, जो और कोई 18-20 kg के करीब मैंने आइस पकड़ी है। मेरे सब इतनी मिकदार में आपने मंशियात पकड़ी, लेकिन इसके बावजूद मंशियात फरोशी पे काबू क्यों नहीं पाया जा रहा? नहीं, मंशियात फरोशी पे मोस्टली काबू तो पाया जा चुका है। हमारा जो काम है, मेरे सेल का जो काम है, वो बड़े बड़े गैंग्स पकड़ना है, ना कि हम छोटे लेवल पे हम करेंगे जो अब अगर 2 ग्राम 10 ग्राम 5 ग्राम बड़ा गैंग अपने छोटे छोटे जो स्लीपर सेल हैं, उसके छोटे छोटे पंटर जो हैं, उनके ज़रिए ये घनौना कारोबार कर रहा है, तो उनको नज़रअंदाज तो नहीं किया जा सकता? नज़रअंदाज तो नहीं कर रहे, हम उनको भी पकड़ रहे हैं साथ। अगर बिग गैंग, जो बड़े गैंग्स पकड़े जाएंगे, बड़े सप्लायर पकड़े जाएंगे, तो छोटे ऑटोमेटिकली ख़त्म हो जाएंगे। अगर मैं आपकी बात से इत्तेफाक करता हूँ, बड़े पकड़े गए, छोटे ऑटोमेटिकली ख़त्म हो जाएंगे, ये बड़े कब पकड़े जाएंगे? बड़े अभी भी पकड़े हमने, अभी हमने 8-10 गैंग, बड़े बड़े गैंग्स पकड़े हैं। ख़वातीन भी जो हैं वो भी इस घनौने कारोबार में जो है वो सामने आ गई हैं, गैंग्स हैं जो बिल्कुल हैं इसमें। अभी सर ने आपको बताया था थोड़ी देर पहले कि जिसमें जॉर्डन गैंग भी पकड़ा गया, उससे पहले हमने एक अदीबा फैज़ थी एक लड़की, जिसका जो पूरा ख़ानदान है, उसके 2 मामू जो हैं वो 6 मन में पकड़े गए, एक मामू उसका 5 मन में पकड़ा गया, एक उसकी वालदा और अदीबा, उसको मैंने पकड़ा, उसका भाई जो पेशावर में पकड़ा गया, वो पूरा ख़ानदान ही ये काम करता है। मंशियात फरोशी के हवाले से आपने बातें सुनी मियाँ जसीम की, का कहना है कि बड़े मगरमच्छों पर हाथ डाला जा रहा है और उन्हें पकड़ा भी है। मंशियात फरोशी के हवाले से इस वक्त कितने गैंग मुतहरिक हैं, इस बारे में गुज़श्ता दिनों पुलिस की एक रिपोर्ट मंजर आम पर आई थी, जिसके मुताबिक मुल्तान शहर में इस वक्त 460 अफराद मौत के इस कारोबार से मुंसलिक हैं, जबकि दूसरे नंबर पर सरगोदा शहर है, जहां 421 मंशियात फरोश लोगों की ज़िंदगियों से खेल रहे हैं। इसी तरह अगर हम DG खां की बात करें तो वहां पर 382 मंशियात फरोश, जबकि लाहौर में 224 मंशियात फरोश मौजूद हैं।
क्यों इन मंशियात फरोशों के खिलाफ मौसर कार्रवाई अमल में नहीं लाई जा रही? क्या ये मंशियात फरोश पुलिस से ज़्यादा ताकतवर हैं? इस हवाले से हम बात करेंगे SSP ऑर्गेनाइज्ड क्राइम आफ्ताब अहमद फुलरवान से। आइए हमारे साथ। सर बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती टाइम दिया। जी मलिक साहब। लाहौर बड़ा शहर, वसाइल भी, सब कुछ, इसके बावजूद मंशियात का कसरत से इस्तेमाल क्यों? मलिक साहब, मनशियात एक ऐसा कसीरुल जहती मसला है कि इसमें पुलिस सिर्फ एक डायमेंशन है, इसकी दूसरी डायमेंशंस को भी हमें देखना पड़ेगा। सबसे पहले तो मैं इस बात की वजाहत करना चाहूँगा। दूसरा, मनशियात एक डिमांड एंड सप्लाई का इशू है। किसी चीज़ की फरावानी उस वक्त होगी जब वहाँ पे उसकी डिमांड बढ़ जाएगी। मुआशरे में अदम रवादारी, फ्रस्ट्रेशन, डिप्रेशन, मुकाबलाबाजी, टूटता हुआ ख़ानदानी निज़ाम, जिससे एक मायूसी की लहर पैदा होती है। उसके सिलसिले में उस मायूसी पे काबू पाने के लिए नौजवान नस्ल एक आसान रास्ता तलाश करती है मनशियात का। बात आपने दुरुस्त कही, डिमांड एंड सप्लाई। आप क्या कर रहे हैं इस डिमांड और सप्लाई को रोकने के लिए? देखिए, कुछ अरसा पहले ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट के डोमेन में इंसदादे मनशियात शामिल नहीं थी। कहा जाता था कि ये लोकल पुलिस स्टेशंस का काम है। जब लोकल पुलिस स्टेशंस के कंट्रोल से ये चीज़ बाहर हो गई और मनशियात बेचने वालों ने ऑर्गेनाइज्ड गैंग बना लिए, और वो गैंग इतने ताकतवर थे कि मुकामी पुलिस उनके सामने बेबस दिखाई देने लगी, तो फिर CCPO लाहौर जनाब बिलाल सदीक कामियाना साहब ने ये टास्क OCU को दिया। यहाँ से एक स्टोरी की डिफरेंट रफ्तार सामने आती है। नारकोटिक्स इन्वेस्टिगेशन यूनिट नॉर्थ और नारकोटिक्स इन्वेस्टिगेशन साउथ, मेरे पास NIU साउथ का चार्ज है, और मैं आपको आपके मुलाजे के लिए कुछ दिखाना चाहता हूँ कि इन 6-7 महीनों में इंसदादे मनशियात में हमारा किरदार क्या रहा है। हमने ये ग्रामों में और किलोग्रामों में मनशियात नहीं पकड़ी। अच्छा, मेन गैंग्स पर हाथ डाला गया, और उन गैंग्स पर हाथ डाला गया कि जिन्होंने पूरे सिस्टम को यरगमाल बना रखा था। क्या किया ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट ने? चर्स 10 मन बरामद की गई। 10 मन चर्स। हेरोइन जिसका 1 किलोग्राम 40 से 45 लाख का लोकल मार्केट में है, और बैरून मुल्क की मार्केट में 3 करोड़ है 75 किलोग्राम। अगर इसको आप ज़रब देना शुरू कर देंगे तो ये मालियत करोड़ों तक पहुंचेगी। ठीक। अफीम 6 मन, आइस 18 किलोग्राम, और जो मेंबर अरेस्ट किए गए मेन इनके ड्रग ऑर्गेनाइजेशंस के 40, और इनमें से 6 की गिरफ्तारी बकाया है, जिनके हम मुसलसल रेड्स कर रहे हैं, और उनमें से कुछ दुबई भाग गए हैं, कुछ दूसरे मुल्कों में भागे हैं, और जो यहाँ पे हैं वो रुपोश हो गए हैं। कारकर्दगी आपकी काबिल तहसीन, इस पर कोई शक नहीं। रवा साल 7 माह 358 नामालूम लाशें, वजह नशे की ज़्यादती, क्या कहेंगे? जी, जिस तरह मैंने शुरू में कहा कि इसकी मुख्तलिफ जहतें हैं, यहाँ पे सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट की ज़िम्मेदारी आ जाती है कि जो नशई सड़क के किनारे गिरे हुए हैं, चंद ग्राम नशा वो इस्तेमाल करते हैं, और जिनको मैं मुल्ज़म नहीं गिनता, जिनको मैं इस सारे जालमाना सिस्टम का विक्टिम गिनता हूँ, वो तो बेचारे खुद मजलूम इस मसले में। उनके लिए पनाहगाहें बनाने, उनके लिए हॉस्पिटल बनाना, उनके लिए रेफॉर्मेटरी बनाना, ये पुलिस के मैंडेट में नहीं है। क्या आप ये नहीं समझते कि जिस लाश को आप 174 की कार्रवाई के बाद दफना देते हैं, क्या उसकी तफ्तीश की जाए कि ये बंदा फ़लाँ इलाके से इसकी लाश मिली है, मैं इलाके को पिन पॉइंट नहीं करता, फ़लाँ इलाके से इसकी लाश मिली है, ये आखिर कहीं आसमान से तो नशा नहीं ना इसको आता होगा, या कोई ज़मीन की 7वीं तह से तो नहीं आता होगा, वहीं पे इसकी सप्लाई होती होगी ना, वहीं करीब को मंशियात फरोश होगा जो उसको बेच रहा होगा, क्यों नहीं उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाती है? मलिक साहब, आपके इस सवाल से पहले मैं एक और भी वजाहत करना चाहूँगा कि उस नामालूम नाश की पुलिस की ये ज़िम्मेदारी है, हम ये ज़िम्मेदारी कबूल करते हैं कि उसकी सबसे पहले आइडेंटिफिकेशन की जाए कि किस माँ का लिखता जिक्र था, किस बाप का बेटा था जो
इस तरह बेसरो समा सड़क के किनारे मारा गया, उसके लिए हमें एक बड़ी अच्छी सहूलत मिल गई है नादरा की। हम उसके फिंगरप्रिंट्स पे उसकी आइडेंटिफिकेशन करते हैं, उसके वारसान तक उसको पहुँचाते हैं अगर उसका शनाख्ती कार्ड बना हुआ हो तो। सेकेंडली, आपका सवाल बिल्कुल बरमहल है कि आखिर जिस नशे की वजह से वो मर गया, वो नशा कहाँ से आ रहा था। वो नशे की 3 लेयर्स हैं जो उस तक पहुँची हैं। सबसे पहले वो इलाका जहाँ पे मनशियात बनाने की फैक्ट्रियाँ लगी हुई हैं। दूसरी लेयर वो ड्रग डीलर और स्मगलर जो वहाँ से ड्रग्स को ट्रैवल करके ट्रांसपोर्ट करके इधर लाहौर तक लाते हैं, और फिर यहाँ के वो लोग जो उसको परचून में फ़रोख्त करते हैं। इस पूरे नेटवर्क को आप तोड़ेंगे तो सड़क पर वो लावारस नाशे मिलने का सिलसिला ख़त्म हो सकेगा। कैसे टूटेगा ये नेटवर्क? इसके लिए NIU कैम किया गया। NIU की कारकर्दगी में सूरत ये है कि हमने उन स्मगलर्स को भी पकड़ा जो मनशियात लाहौर के अंदर ला रहे हैं, फिर आगे उस नेटवर्क को ब्रेक किया जो आगे मनशियात तकसीम कर रहे हैं। आपकी कारकर्दगी अपनी जगह, आपका मैंडेट अपनी जगह पे। 224 मंशियात फरोश की परफॉर्मेंस इंडिकेटर रिपोर्ट के मुताबिक लाहौर पुलिस अभी तक उन पे हाथ नहीं डाल सकी, क्या वजह है? उस रिपोर्ट के बारे में मेरी रिजर्वेशन है। उनमें से कई ऐसे लोगों के भी नाम है जो फौत हो चुके हैं। ये रिपोर्ट उनमें से कुछ ऐसे लोग हैं वो, क्योंकि मैंने तो नहीं ना मुरतब की, आपके डिपार्टमेंट ने मुरतब की है। मेरे डिपार्टमेंट में जिन्होंने मुरतब किया, मैं माजरत खाऊं, जिन्होंने मुरतब करते वक्त कुछ से कुछ गलतियां हुई हैं। ऐसे लोगों के नाम है जो मर चुके हैं, ऐसे लोगों के नाम है जिनको हम जेल में भिजवा चुके हैं, वो इस वक्त मौके पे काम ही नहीं कर रहे, और कुछ ऐसे नाम है जिनके एड्रेस ही नामुकम्मल है। जिनके एड्रेस मुकम्मल हैं हमने उन पर रेड करके उनको गिरफ्तार किया है। अब ये मलिक साहब आप चेक कर लें पूरे लाहौर में, मुझे सिर्फ एक जगह बता दें जहाँ पे दीदा दिलेरी से और बेखौफी से कोई बंदा नशा फ़रोख्त कर रहा हो। इस वक्त जो नशेई हैं दीवारों को टकरे मारते फिर रहे हैं, नशा नहीं मिल रहा, क्योंकि हमने वो नेटवर्क भी ब्रेक कर दिया जो ऑनलाइन नशा फराहम करते थे। कैनाल रोड, फिरोजपुर रोड, मुल्तान रोड, सर्कुलर रोड, ये 4 बड़ी शाहराहें हैं। अगर आपने कभी इन पर सफ़र किया हो तो आपको पता चले कि रास्ते में कई मकामात ऐसे हैं जहाँ पर नशा खुलेआम बिक रहा है, नशे का खुलेआम इस्तेमाल हो रहा है। मुस्लिम टाउन मोड़ के करीब अगर हम चले जाएं, वहाँ पे भी ये मनाज़र देखने को मिलते हैं। मॉडल टाउन कचहरी के पास चले जाएं, उसके नीचे भी नशई कसीर तादाद में मौजूद हैं। ऑरेंज लाइन ट्रेन का ट्रैक अगर हम ठोकर से शुरू हों तो लाहौर होटल से अगर हम ऑनवर्ड GT रोड तक जाएं तो जा बजा कहीं बेशतर जगहों पे हमें नशई नज़र आते हैं। वहाँ आपकी OSU की नज़र नहीं पड़ती? एक लाइन यहाँ पे हमें ड्रॉ करना पड़ेगी जहाँ पे नशई सड़कों के किनारे गिरे पड़े हैं। आपने उन मुकामात को नशे की फ़रोख्त का मरकज़ करार दे बिक दिया भी रहा है सर। हजूर, अगर वहाँ नहीं बिक रहा तो फिर वहाँ पे क्रैक डाउन क्यों? आजकल सोशल मीडिया का दौर है। एक बंदा राहगीर भी वीडियो बना के सोशल मीडिया पे डालता है और उसके बाद हर तरफ हाहाकार मच जाती है। आप मुझे कोई एक वीडियो दिखा दीजिए जिस पे इस तरह नशा बिक रहा हो, और उसके बाद अगर 10 मिनट के अंदर अंदर वहाँ पे क्रैकडाउन ना हो तो फिर NIU हम अपनी शिकस्त तस्लीम करेंगे। अच्छा चलो छोड़ो, मुझे ये बताइए नशा मिलता कहाँ से है? नशा इस वक्त जो मिलने का इन्होंने तरीक़ाकार रखा हुआ है कि परचून फरोश अपने किसी एक कारिंदे को देते हैं, वो नशई होता है, वो नशई फिर आगे अगले नशइयों को बेचता है, और जब हम उस नशई को पकड़ भी लें तो उसके पास से आपको 50 ग्राम 60 ग्राम मिलेगी। एक चीज़। दूसरा, जो यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस और तालीमी इदारों में मनशियात बिक रही है वो नशे के आदि स्टूडेंट्स बेच रहे हैं। हाँ, ये भी मैंने आपसे पूछना था। ये स्कूलों, यूनिवर्सिटियों और कॉलेजेस के अंदर मंशियात फरोशों ने पंजे गाड़ लिए हैं या गाड़ने की कोशिश कर रहे हैं, ऑर्गेनाइज क्राइम यूनिट क्या कर रहा है सर? जी, उसमें अगेन हमारी ये स्ट्रेटजी रही है कि हम अगर उन स्टूडेंट्स को गिरफ़्तार करते हैं तो ये मसले का हल नहीं है, क्योंकि मेन नशियात का जो फ़्लो है वो तो पीछे से आ रहा है। ये इस तरह होगा कि गंदगी पे चूना डाल के आप कहें कि गंदगी ख़त्म हो गई है। हमने उन मनशियात के डीलरों को पकड़ा है जो स्टूडेंट्स के करिंदों को आगे मनशियात दे रहे थे। और यहाँ पे मेरी एक रिक्वेस्ट होगी मनशियात को स्टूडेंट्स के दरमियान फैलने से रोकने के लिए कि इन इदारों के जो वाइस चांसलर्स हैं, जो प्रिंसिपल्स हैं, जो हेड्स हैं,
وہ ان کو پتہ ہے کہ کالج میں یا تعلیمی ادارے میں کون کون سے اسٹوڈنٹس ہیں جو ایڈکٹ ہو چکے ہیں اور اس ایڈکشن کو آگے انفیکشن کی طرح پھیلا رہے ہیں۔ برائے مہربانی باقی اسٹوڈنٹس کو ان کی انفیکشن سے بچانے کے لیے ان کو ایکسپیل کریں، ان کے والدین کو بلائیں اور بتائیں، اور ان بچوں کو ریفرمیٹریز میں ڈالیں، ریہیبلیٹیشن سینٹر میں ڈالیں۔ ہم ان کے فیوچر کے دشمن نہیں ہیں، لیکن جس طرح ایک بندے کو اگر ٹی بی ہو جائے تو ایون گھر والے بھی اس کو ایک سائڈ پہ کر دیتے ہیں تاکہ باقی لوگوں کو ٹی بی نہ ہو جائے۔ تو نشہ کی عادت ٹیوبرکلوسس سے بھی بری عادت ہے، اس سے بھی بری بیماری ہے۔ تو اس کو ان سٹوڈنٹس کو ریہیبلیٹیشن سینٹر میں ڈالنا چاہیے اور باقی اسٹوڈنٹس سے علیحدہ کیا جائے۔ ایک محتاط اندازے کے مطابق کہا جا رہا ہے کہ شہر لاہور میں ہونے والے اسٹریٹ کرائم میں 60% سے زائد وارداتیں جو ہیں وہ نشے کے عادی افراد کرتے ہیں۔ اس میں کتنی حقیقت ہے؟ اس میں کافی حد تک حقیقت ہے، بیکاز جو اسٹریٹ کرمنلز ہیں، جو ڈکیت ہیں، سنیچنگ کی وارداتیں کرنے والے ہیں، ہم نے ان کو پکڑا ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ وہ آئس استعمال کرنے کے آتی ہیں، کیونکہ آئس استعمال کرنے کے بعد ان کا دماغ ایک خاص کیفیت میں چلا جاتا ہے جس میں خوف ڈر ختم ہو جاتا ہے، اور اس کیفیت میں وہ گولی مارنے سے بھی باز نہیں آتے۔ ایسے کئی گینگز ہم نے گرفتار کیے ہیں۔ ان اسٹریٹ کرمنلز کا اور آئس کے نشے کا ایک قریبی تعلق ہے۔ باتیں سنی آپ نے ایس ایس پی آرگنائزڈ کرائم یونٹ آفتاب احمد پھلروان کی۔ ان کا کہنا ہے کہ منشیات فروشوں کے خلاف زبانی جمع خرچ نہیں بلکہ عملی طور پر اقدامات کر رہے ہیں۔ آپ نے دیکھا آج کا یہ پروگرام جس میں ہم نے آپ کو بتایا کہ منشیات کے استعمال سے کس طرح ایک انسان اپنوں سے دور ہو جاتا ہے، آہستہ آہستہ موت کی وادیوں میں اتر جاتا ہے۔ یہی نہیں، آج کے پروگرام میں ہم نے آپ کو منشیات فروشی اور اس میں ملوث عناصر کے بارے میں بھی آگاہی دی۔ پولیس منشیات فروشوں کے خلاف کن بنیادوں پر کارروائیاں کرتی ہیں یہ بھی ہم نے آپ کو بتایا۔ یہاں پروگرام فرد جرم کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ اگلے ہفتے نئے پروگرام کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔